कामरान शाहिद के शो में फिजा अली का सोहेल वड़ाइच को ये कहना कि अगर वो सहाफ़ी ना होते तो स्वीपर होते, वॉशरूम के स्वीपर होते, ये कहना, और साथ में जवाद अहमद को धोबी कहना, ये मामला सोशल मीडिया पर बिगड़ता ही चला जा रहा है। ऐसे लोग हैं जो ये कह रहे हैं कि फिजा अली ने बहुत गलत हरकत की, फिजा अली का मुंह तोड़ देना चाहिए था, मैंने आपको बताया। ऐसे लोग हैं जो ये कह रहे हैं कि हम सोहेल वड़ाइच के साथ खड़े हैं, और सोहेल वड़ाइच साहब के बारे में बात करने वाली फिजा अली भी और वो सहाफ़ी भी जिन्होंने फिर उसके बाद सोहेल वड़ाइच पर तनकीद की, वो तमाम लोग फिजा अली साहिबा से डिमांड कर रहे हैं कि फिजा अली साहिबा जो हैं वो माफ़ी मांगे, और सोहेल वड़ाइच साहब से इजहार यकजहती करते हुए ये कहा जा रहा है कि सहाफ़ी भी उनसे माफ़ी मांगें, अपने सीनियर्स की इज्जत करना सीखें। और ये तमाम बातें सोशल मीडिया पर अब चल रही हैं। दूसरी जानिब सोहेल वड़ाइच साहब के साथ खासी बुरी हो रही है। सोहेल वड़ाइच साहब ने जो जियो के एक दिन जियो के साथ में अपने इंटरव्यूज़ किए हैं, और उसमें उन्होंने अदाकाराओं के बहुत इंटरव्यूज़ किए हैं, शीमेल्स के इंटरव्यूज़ किए हैं, डांसर्स के इंटरव्यूज़ किए हैं, तो वो इंटरव्यूज़ और उन इंटरव्यूज़ में वो हिस्से जहां वो किसी भी अदाकारा के वॉशरूम में गए, उसके बेडरूम में गए, और उसके स्विमिंग पूल पर गए, और स्विमिंग पूल के बाहर बैठकर स्विमिंग पूल में उसको तैराकी करते हुए सोहेल वड़ाइच साहब ने पूरा देखा। उसको स्विमिंग पूल में जाते देखा, आते देखा, तैराकी करते देखा, और वो तमाम के तमाम मनाजिर उन्होंने अक्सबंद भी किए और फिर उसके बारे में सवालात भी किए। वो तमाम चीज़ें जो सोहेल वड़ाइच साहब ने की, वो अब सोशल मीडिया पर एक एक क्लिप आ रहा है और पूछा जा रहा है क्या ये सहाफ़त है, क्या इसे सहाफ़त कहते हैं। कुछ ऐसे भी हैं जो ये बता रहे हैं कि सोहेल वड़ाइच ने उनके साथ क्या किया। जब वो कॉलम लिख रहे थे तो सोहेल वड़ाइच ने उनके कॉलम का क्या हशर किया, उनके कॉलम के साथ क्या किया, उनके कॉलम की रीच के साथ क्या किया। ये तमाम चीज़ें सोशल मीडिया पर चल रही हैं। इन चीज़ों के दरमियान एक चीज़ और हुई, एक स्क्रीनशॉट आया जो बता रहा था कि फ़िज़ा अली का अकाउंट है, और अदाकारा फ़िज़ा अली से ये डिमांड की जा रही थी कि वो सोहेल वड़ाइच साहब से माफ़ी मांगे। उस स्क्रीनशॉट में फ़िज़ा अली के एक्स या ट्विटर अकाउंट से ये कहा गया कि मुझ पर एक सीनियर की जानिब से दबाव है कि मैं सोहेल वड़ाइच साहब से माफ़ी मांगूं। तो फिर इसके बाद मैंने फ़िज़ा अली साहिबा से अब से कुछ देर पहले ही राब्ता किया, और मैंने उनसे राब्ता करके ये कहा कि आपके बारे में बताया जा रहा है कि ट्विटर पे आपके अकाउंट से कहा गया कि आप माफ़ी मांगे, किसी सीनियर ने आपसे डिमांड की है। तो मैंने कहा पहला सवाल ये कि क्या आपका ट्विटर अकाउंट है? तो उन्होंने कहा नहीं, मेरा ट्विटर अकाउंट नहीं है, मैंने ये इंस्टा पे लिखा है। मैं अपने शो में भी थी तो मुझसे बहुत ज़्यादा लोगों ने आपका ट्विटर है या नहीं ये बात की है, आप एक्स पर हैं या नहीं। तो मेरा एक्स पर कोई अकाउंट नहीं है। उन्होंने पहली बात ये बताई। उन्होंने कहा मुझे समझ में आ रहा है कि मेरे साथ क्यों हुआ, मेरे शो में भी और जगह जगह मुझसे पूछा जा रहा है, तो मैंने इंस्टा पे भी अनाउंस किया कि मेरा ट्विटर अकाउंट नहीं है। दूसरा, फ़िज़ा अली साहिबा ने जब ये सवाल किया उनसे कि आपसे किसी सीनियर ने क्या ये डिमांड की कि आप सोहेल वड़ाइच साहब से माफ़ी मांगें, तो उन्होंने कहा कि इस सवाल को रहने दें। अब जब उन्होंने कहा इस सवाल को रहने दें, और मैंने दोबारा भी इस बारे में बात की कि आप इस सवाल का जवाब इतना दे दीजिए कि क्या आपसे ये डिमांड हुई या नहीं हुई, आप उस सीनियर के बारे में, उसके नाम के बारे में डिमांड किन लफ्ज़ों में की गई कि सोहेल वड़ाइच साहब से माफ़ी मांगी जाए, आप ये ना बताएं, डिमांड की गई या नहीं ये बता दें। तो उन्होंने कहा इस बात को रहने दें। तो एक बात तो क्लियर हो गई कि उनसे जाहिर है कि किसी ना किसी ने या कुछ अफराद ने ये कहा होगा कि आप सोहेल वड़ाइच साहब से माफ़ी मांग लें, आपको उनके साथ ये नहीं करनी चाहिए थी। अब उनका इस बारे में क्या ख्याल है कि क्या वो रिग्रेट करते हैं अपने अल्फाज, जो उन्होंने कहा कि अगर सहाफ़ी ना होते तो वॉशरूम के स्वीपर होते किसी रेस्टोरेंट में या बैरून मुल्क। जब मैंने उनसे ये पूछा तो फिर असल चीज़ निकल कर आई। फ़िज़ा अली साहिबा जो थी उन्होंने फिर दिल की भड़ास निकाली, खुलकर बात की, और उन्होंने कहा मुझे ये बताएं कि क्या ये तमाम लोग जो शो में बैठे हुए थे, मैं इनमें से कुछ की मैं बेटियों की नहीं पोती की उम्र की हूँ। तो मुमकिन तौर पर वो मुजीबुर रहमान शामी साहब या सोहेल वड़ाइच साहब की बात कर रही होंगी। तो वो कहने लगी कि क्या वो मुझसे ये बात पूछ सकते थे, और ये बातें करनी चाहिए थी उनको भी और जवाद अहमद को भी, कि रियासत मदीना बन गई तो आपका डांस बंद हो जाएगा, आपका जो नाच गाना है वो बंद हो जाएगा। उन्होंने कहा मैं नाचने वाली हूँ, मैं एक्ट्रेस हूँ, मैंने अदाकारी की है, मैंने काम किया है, मॉर्निंग शो होस्ट किए हैं, मैंने शोज़ होस्ट किए हैं टीवी पर, दीगर शोज़, लेकिन आप अगर मुझसे ये बातें करेंगे कि रियासत मदीना बन गई तो ये हो जाएगा, और मेरे हिजाब पर आप बातें करेंगे। तो उन्होंने कहा कि क्या उनको ये बातें करनी चाहिए थी मुझसे, वो मुझे क्या समझ रहे थे। तमाम लोग मिलके
ایک نہتی عورت پر باقاعدہ حملہ آور ہو گئے، کیا ان کو یہ کرنا چاہیے تھا؟ تمام کے تمام لوگ. اور یہ کیوں کر رہے تھے وہ لوگ؟ اب میں آپ کو بتاؤں. یہ بغض عمران میں کیا جا رہا تھا، عمران خان کے بغض میں فضا علی کے ساتھ یہ کیا جا رہا تھا. انہوں نے پھر دوبارہ کہا، انہوں نے کہا مطلب نشے میں کوئی بیٹھا ہو جیسے اور پھر ایسی باتیں کر رہا ہو، آپ کا حجاب، یعنی آپ نے کیا کسی حجاب والی کو بلوایا ہوا تھا؟ انہوں نے کہا میں نے بتایا تھا، اور یہ آپ سن سکتے ہیں شو میں، کہ میں نے بتایا کہ میں نے حجاب میں کئی رول کیے ہیں اور دیر از نتھنگ اگینسٹ حجاب. اور عمران خان پر بھی وہاں پر بات ہو رہی تھی کہ وہ 300 کنال کے گھر میں رہتا ہے اور اس کی بیوی بشرا بی بی جو ہیں ان پر بات ہو رہی تھی. میں نے کہا جو شو میں موجود نہیں ہے اس کی بات کیوں کر رہے ہیں؟ وہ اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے موجود نہیں ہے. اور انہوں نے کہا ایک بندہ اپنی خاتون کو وہ پردے میں رکھتا ہے اور جیسے رکھتا ہے وہ اس کا رائٹ ہے، ہم اس پر بات کیوں کر رہے ہیں؟ تو وہ پھر جواد احمد بھی اور سہیل وڑائی صاحب بھی دوبارہ یہ باتیں کرنے لگے. تو انہوں نے کہا پھر میں نے جواب دیا ایسے جیسے کوئی نشے میں بیٹھا ہو اور وہ بیٹھ کر اپنی پوتی کی عمر سے باتیں کر رہا ہو اور یہ جملہ کہہ رہا ہو کہ انہوں نے کہا یہ شو میں آپ سن سکتے ہیں کہ ہمارا آنکھوں آنکھوں میں معاہدہ ہو گیا ہے، بتائیے مجھے کیا گفٹ ملے گا. انہوں نے کہا یہ کرنے والی باتیں ہیں، یہ کرنے والی باتیں کہ آپ شو میں یہ باتیں کریں گے. تو فضا علی خاص سے برہم انداز میں اس بارے میں بات کر رہی تھی اور انہوں نے کہا کہ وہ تو یہ لوگ مل کر سب کے سب ایک عورت پہ، نہتی عورت پہ حملہ آور ہو گئے. اللہ تعالیٰ نے مجھے موقع دے دیا، گیند خود بخود میرے کورٹ میں ڈال دی اور پھر میں نے ان کو بھی جواب دیا، سہیل وڑائی صاحب کو جو واش روم کا سویپر والی بات ہے، جواد احمد کو بھی جواب دیا. انہوں نے کہا یہ تمام لوگ مل کر ہنسی ٹھٹا کر رہے تھے، زیادتی کر رہے تھے اور یہ جو باتیں کر رہے تھے پھر ہم آپ کو حجاب میں دیکھنا چاہیں گے. جب کامران شاہد نے سہیل وڑائی کو کہا کہ آپ ان کو حجاب میں نہیں دیکھنا چاہیں گے، آپ حجاب میں یعنی آپ کسی بھی خاتون کو حجاب میں نہیں دیکھنا چاہیں گے، آپ کیسے دیکھنا چاہیں گے؟ یہ تمام چیزیں پھر وہاں پر ہوئیں. انہوں نے کہا یہ غلط کر رہے تھے، اللہ نے مجھے موقع دیا، میں نے ان کو جواب دیا. اور میں نے پوچھا ریگریٹ والی بات، تو انہوں نے کہا مجھے کیوں ریگریٹ ہوگا، میں حق بات کرنے والی بندی ہوں، میں نے بالکل ٹھیک کیا اور جو مجھے کہنا تھا وہ میں نے کہا اور میں کسی لفظ پر کوئی پچھتاوا نہیں ہے، میں کسی لفظ کو واپس نہیں لینا چاہوں گی. معافی تو بہت دور کی بات ہے. تو میں نے جو بات کی وہ بالکل ٹھیک کی ہے. اور یہ جس طرح سے باقاعدہ طور پر حملہ آور تھے تو ان کو یہ جواب دینا اس جگہ بنتا تھا. اللہ نے موقع دیا، میں نے ان کو یہ جواب دیا ہے. آپ دیکھیے کہ سہیل وڑائی صاحب کے حوالے سے سوشل میڈیا پر اس وقت ایسے لوگ جو سہیل وڑائی صاحب کے جونیئر ہیں، ان کے ساتھ جیو میں کام کر چکے ہیں، وہ سوشل میڈیا پر آ کر ان کے لیے مہم چلا رہے ہیں. میں نے سہیل وڑائی صاحب کے ساتھ جیو میں کام کر رکھا ہے، میں نے اسکرین شیئر کر رکھی ہے کئی بار. وہ بطور مہمان اس شو میں موجود تھے، چینل 24 میں ان کو بہت زیادہ لیا جاتا تھا بطور مہمان، تو وہ موجود تھے جہاں پر میں ان کو ہوسٹ کر رہا تھا. بٹ وہ پولیٹیکل گفتگو تھی. مگر یہاں جو سہیل وڑائی صاحب کے ساتھ ہوئی اور یہ جو ٹاک آف دا ٹاؤن بن گیا اور اس پر مسلسل بات ہو رہی ہے، تو اس شو کے باقی حصے بھی ہیں. ان باقی حصوں میں وہ کلپس وائرل نہیں ہوئے کہ جہاں فضا علی صاحبہ کو باقاعدہ طور پر انہوں نے اور باقی لوگوں نے نشانہ بنایا، تو وہ اب اس کا جواب دے چکی اور کہتی ہیں اس میں کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے کہ جس پر مجھے ریگریٹ ہو، میں نے ٹھیک کیا ہے ان لوگوں کو جواب دے کر. یہ لوگ ایک سیاستدان پر جو موجود نہیں تھا اس کی اہلیہ پر بات کر رہے تھے اور میں نے ان سے اتنا ہی کہا کہ مت کیجیے ایسے، اور پھر وہ مجھ پر حملہ آور ہو گئے سب کے سب مل کر، تو مجھے ان کو جواب دینا ہی تھا. یہ تھی فضا علی صاحبہ سے میری گفتگو جس میں نے یہ تمام تر چیزیں آپ کے سامنے رکھ دی. سوشل میڈیا پر جو ہو رہی ہے، ان کا ایک خاتون کے ساتھ شو میں جانا، وہاں بیٹھنا ان کا انٹرویو کرنے کے لیے، اور اس کے بعد اس سے پوچھنا بیڈ روم میں بیٹھ کر کہ آپ نے پاؤں پہ جو ٹیٹو بنوایا ہے یہ ٹیٹو پرماننٹ ہے یا عارضی ہے، اور ٹیٹو بنواتے ہوئے تکلیف تو بہت ہوئی ہوگی. آپ کی ٹانگ پر نظر آنے والا ٹیٹو اصلی ہے یا پھر عارضی؟ تکلیف تو بہت ہوئی ہوگی. یا کسی شیمیل کے بیڈ روم میں جانا اور جا کر اس سے پوچھنا کیا یہ سب آپ نے اپنی رقص کی کمائی سے بنایا ہے کہ آپ پہلے کیا تھے اب کیا ہیں، اور وہ سوالات جس پر وہ شیمیل بھی میک ملک بھی ان کو منع کر دے کہ آپ یہ جو باتیں کر رہے ہیں یہ غلط باتیں ہیں جو درست ہی نہیں ہے، فیکچولی انکریکٹ ہیں. تو یہ سہیل وڑائی صاحب کے ساتھ ہوئی اور اب یہ تمام کے تمام کلپ وائرل کر کے ہر بندہ یہ سوال کر رہا ہے کہ کیا اس کو صحافت کہتے ہیں. عام ایکٹریسز کے باتھ روم اتنے بڑے کیوں ہوتے ہیں؟ تیرا تو گیم بجانا پڑے گا. کیونکہ آپ کے سوال بہت گھٹیا ہوتے ہیں، تو ایکٹریسز کا پیٹ خراب ہو جاتا ہے، تو جب خراب ہوتا ہے تو بڑا واش روم چاہیے ہوتا ہے.